बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बैठक की दूसरी नशिस्त में आपको खुश आमदीद। बात जो करना थी वो रह गई पिछली नशिस्त में, वो थी मरीम नवाज साहबा की अचानक से जो सियासत गर्म हुई। लंदन में नवाज शरीफ साहब मुतहरिक हुए और आज जो हैं वो फौरी इंतखाबात का मुतालबा शहबाज शरीफ साहब कर रहे थे मौलाना फजलुर रहमान साहब की मौजूदगी में। इन सब पर बातों पर बात करते हैं। पहले मैं कितों शुरू करा? इमदाद पहले इनसे कीजिएगा। मेरा ख्याल है कि एक मजलूम शख्स। नहीं मजलूम बिल्कुल नहीं। अच्छा नहीं, बराबर के पिछली बार टाइम कट मिला, मतलब वो मजलूमत कह रहे हैं। सर ये आपने घड़ी बेची नहीं अभी तक? नहीं सर, वो मैनू कोई चौधरी टाइम कोई नहीं मिला। आहो मेरी तो घड़ी भी हिल गई, मैनू लगन डिया कितनी बनवाइयां सी यार। इस तरह थोड़ा जिहा इधर आना, मुंह खोल जरा बेचने से पहले मोहतात रहिएगा सर। तुहानू तो सारे पता, मैं इधर भी बता दूं, मैंने अपनी भाई वीडियो में, ये व्लॉग में मैंने बड़ा क्लियर कट कहा था। दो बातें बड़ी क्लियर थी। एक ये था कि ओन चौधरी टाइप किसी बंदे को, ठीक है जी, ओन चौधरी एवं रगड़िया जा रहा है बेचारा। अच्छा, दूसरा मैंने कहा था कि पाए ना खबर मेरी नहीं है, खबर है मैंने कहा इसने बताई थी। एनजी है ना सर। मैंने एक और लीडर को फोन किया दूसरे या तीसरे दिन, उन्हें कहा इमरान साहब ने ना गलत नाम दिया, ओन चौधरी नहीं था। मैं घड़ी यार इस बात को छोड़ दो, लेकिन ओन नहीं था। वैसे आपस की बात है, मैंने भी अपने हर ट्वीट में तो क्रेडिट इन्हीं को दिया, ठीक है। अगर किसी की नजर नहीं भी पड़ी ना तो आपके और मेरे बाद इनकी बारी आती है। नहीं वैसे मैनू एक गल दसो, ਇਹ ਘੜੀ ਵਾਲੀ ਖਬਰ ਆਈ ਕਿੱਥੋਂ ਸੀ? ਮੈਂ ਮਤਲਬ सोर्स तो नहीं बता। नहीं मैं सोर्स नहीं, इलाका थाना महल्ले वकू थोड़ा नहीं मैं मतलब अच्छा चलो पॉलिटिकल है, ये पॉलिटिकल साइड है जो जिसने आपको खबर पर ये भी नहीं बताया सर, वो ना खेले ना, ਆ ਚੱਲ ਕਸੌਟੀ। ਅੱਛਾ ਚਲੋ ਜੀ, ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਇਹ ਜਾਣੇ ਦੀ ਖਬਰ ਜਾਣੇ, ਇਹ ਫੜਿਆ ਹੀ ਜਾਏਗਾ ਜਿਹਨੇ ਫੜਿਆ ਜਾਣਾ ਤੇ ਫਿਰ ਆਪ ਹੀ ਦੱਸਦਾ ਫਿਰ पढ़े थे दूसरे गए ने ਕਿਹੜੇ वो ਜਿਹੜੇ ਹੁਣ ਜਕੜੇ ਹੋਏ ਨੇ वो बाकी मामले आज पढ़े गए ने। बाकी मामले तो मुझे याद आया सर। मैं इनसे जो आपकी इजाज़त से सवाल करना चाहता हूँ कि जितना जिक्र है ऐसे उतना जिक्र पड़े नहीं। बचत हो गई, तमहीद हो गई है, हाँ। तो काम की बात भी करनी। मैं सर कह रहे हैं कि आप मुझे पिछली दफ़ा भी आपसे वो बात होते रह गई, आप पूरी बात नहीं कर सके या हमें ज़रा समझा नहीं सके या हम समझ नहीं सके कि ये जो एकदम से मरीम नवाज साहिबा ने वो पटिशन भी डाल दी, फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करती, फिर मीडिया को भी कहा मैंने ताड़ी मतलब आपकी वो बंदिशों का, हाँ लिमिटेशंस का पता है, हदूदों के यूथ का पता है, गिला नहीं है। अच्छा, ये सारे मामले को मतलब क्या वो टाइमिंग इस तरह की थी कि उनको पता था ये जाने वाले हैं, या फिर वो उन्होंने वो मतलब वो तबल शबल वो जो कहते हैं ना कुगू जंग वाला वो बजा दिया, क्या है क्या? इमरान साहब जो मुझे लग रहा है पर्सनली, इसमें थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन है और बाकी ज़ाहिर मैं चीज़ों को जिस तरह समझ रहा हूँ, हो सकता है मैं गलत समझता हूँ, कि एक तो जो शहबाज शरीफ साहब का मुसलसल ये कहना कि हमें 2023 के इंतखाबात शफाफ चाहिए, आज भी उन्होंने जो बात की ना मौलाना साहब के साथ, यानी ये मेरा ख्याल है कल होगा, तो वो जो बात उन्होंने की वहाँ पर भी उन्होंने जब लॉन्ग मार्च की बात है तो लॉन्ग मार्च हुकूमत गिराने के लिए उनका, तो उन्होंने महंगाई के ख़िलाफ़ करेंगे। तो एक तो चीज़ ये है कि एक जो अंडरस्टैंडिंग नहीं हो पा रही थी इस्टेब्लिशमेंट में और मुस्लिम लीग नून में, वो ये थी 2023 के इंतखाबात के हवाले से। अब साफ शफाफ इंतखाबात जो हैं, मुझे लगता है कि उनको गारंटी कर दिए गए। साफ शफाफ से मतलब कि यार हम इंटरफेरेंस नहीं करेंगे आपके ख़िलाफ़ या किसी के हक़ में, लिहाजा आप अब ये शहबाज शरीफ साहब ने मामलात इधर आके अपने तो इसका मतलब फिर ये बनता है कि जो साफ शफाफ इंतखाब के रास्ते में रुकावट खड़ी करे थे उन पे वो खिलाफ हो रहे हैं, उनके खिलाफ उनको पहले तो साइड पे करें ना सारे मामलात, उनको ज़रा मुतनाज़ा बनाए ना। देखिए अब ये पोस्टिंग के टाइम पे जब ट्रांसफ़र पोस्टिंग होनी है उससे सिर्फ 2 दिन पहले की पिटीशन का जाना या 3 दिन, इन्होंने क्यों पता सी कि होने लगी सर 3 बारी वज़ीर आज़म रहे बात कर रहे हैं, क्या बात कर रहे हैं? ये बात सितंबर के शुरू में सबको मालूम थी कि मिड अक्टूबर में ये होना है। और दूसरा क्या हो रहा है, दूसरा क्या हो रहा है, मैंने कहा ना नजम सेठी की चिड़िया है, उनके तो शेर बैठे होंगे। वज़ीर आज़म हाउस में यूसरत गिलानी जब प्राइम मिनिस्टर थे तो मैं प्राइम मिनिस्टर की बीट करता था, तो उसके 2 साल तक तो मेरे सोर्स थे वहाँ पे, आजकल नहीं है। जनरल कियानी साहब जब आए थे, जनरल कियानी साहब तो आके उन्होंने रिवर्स गियर लगाया था एक, और बबांगे दोहल लगाया था। तो ਤੁਹਾਨੂੰ लगता है कि ये तो वैसे ये मौजूदा जो DGISP आ रहे हैं ये कई दफ़ा ये वाली बात कर चुके हैं कि हमें सियासत में ना घसीटे मुसलसल। तो बहरहाल मुझे ये लग रहा है कि इसमें कुछ कहीं ना कहीं कुछ नवाज शरीफ साहब जो मुतहरिक हुए हैं
مریم نواز صاحبہ جو فرنٹ پہ آئی ہیں، اس میں ظاہر ایک تو موقع ہے، وقت ہے، اور دوسرا کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی الائنمنٹس ان کی ہیں، کہیں نہ کہیں ان کو کہ یار اب کھچ کے رکھو تو. اچھا میں گوہر بٹ صاحب آپ کو لگتا ہے کہ یہ کوئی لوکل ارینجمنٹس ہیں یا کوئی تانے بانے جو ہیں وہ پاکستان میں کہا جاتا ہے کہ یہ جو بھی اقتدار کا ہما بیٹھتا ہے کسی کے سر تو وہ کوئی انٹرنیشنل پلیئرز بھی ہوتے ہیں اس میں؟ جی انٹرنیشنل پلیئرز جو ہیں وہ لازمی ہوتے ہیں. پاکستان بدقسمتی ہے ویسے، یہ بات کوئی اتنی فخر سے کرنے والی نہیں ہے، بلکہ بالکل بھی فخر سے کرنے والی نہیں کہ پاکستان ایک ایسا ملک بن چکا ہے جہاں پر انٹرنیشنل پلیئرز جو ہیں وہ پچھلے 40 سال سے بہت زیادہ سرگرم رہے ہیں، اور ان کی مرضی اور منشا کے بغیر حکومتیں جو ہیں وہ اس طرح سے نہیں بنتی بگڑتی، ان کی مرضی اور منشا شامل ہوتی ہے. میں ریسنٹلی مثال لیتا ہوں، جو NRO بے نظیر بھٹو اور مشرف کے درمیان ہوا تھا، وہ کونڈالیزا رائس کی شاید کتاب آ چکی ہے، اس میں انہوں نے مانا ہے کہ ہم نے یہ کروایا تھا. ٹھیک ہے، اچھا اسی طرح باقی بھی جو ارینجمنٹس ہیں وہ اسی طرح ہوتے رہے ہیں، اور یہ اب بھی جو معاملہ چل رہے ہیں وہ صرف لوکلی ڈسٹرب نہیں، میں یہ سمجھتا ہوں. یا اس کے اندر جو ہے، جیسے میں نے میاں نواز شریف صاحب کا حوالہ دیا تھا پچھلے ویلاگ میں آپ کے، کہ وہ میاں صاحب جو ہیں وہ ان کی آواز میں جو گرج ہے، وہ دھاڑ جو ہے، اور وہ جڑا ہاسا ہس رہے نے، ٹھیک ہے، وہ ہاسا لوکل نہیں ہے. ٹھیک ہے، وہ انٹرنیشنل چیزوں کو ملا کر چیزوں کو اگر دیکھیں گے، وہ ہاسا ان سے پوچھا گیا کہ جی مکافات عمل شروع ہے. کل انہوں نے آگے سے ایک گاڑی میں بیٹھتے انہوں نے بڑا ایک ہنسی اور کوئی جواب نہیں دیا اور چلے گئے مانی خیز. تو یہ جو بات ہے نا یہ بڑی اہم ہے. لیکن میں مولانا فضل الرحمان صاحب نے جو کل بات کی ہے، انہوں نے کہا کہ یہ PTI کی حکومت امریکہ نے مسلط کی ہے، یہ بیان دیا انہوں نے. اوکے ہاں یہ سلیکٹڈ تو پرے رہ گیا، وہ لوگ کہہ رہے ہیں امریکہ نے مسلط کی ہے. اچھا وہ تو خیر مولانا کا ویسے بات کر رہا ہوں، وہ تو مولانا کا خیر وہ ہے، آپ کی بات ٹھیک ہے، انہوں نے یہی کہا. لیکن اصل مسئلہ یہ ہے، دیکھیں 40-45 سال پہلے یہ جو ہم نے ایک ڈول اپنے گھرے میں ڈالا تھا نا افغانستان والا کہ یہ ہمارا ہے، ہم ابھی بھی وہ وحید صاحب جو ہیں، موئی یوسف صاحب، وہ کہہ رہے ہیں کہ افغانستان کے حالات بڑے خراب ہیں، دنیا ہم سے بات کرے. یہ حالات ہوتے خراب نے تیرنا ماما کالی گل کرے، ٹھیک ہے، انہوں نے کیوں نہ گلے گل کرن، انہوں نے پشتو نہیں آتی. سو میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ عجیب و غریب لاجکس پیش کرتے ہیں. نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ پاکستان میں انٹرفیرنس جو ہے انٹرنیشنل پاورز کی بہت زیادہ ہے، اور اگر کوئی سمجھتا ہے کہ ایسا نہیں ہے تو ٹھیک ہے، معصومیت بھی ایک جو ہے نا وہ مطلب کیا کہنا چاہیے، ایک بلیسنگ ہوتی کسی ٹائم. افغانستان جو ان سے سنبھل نہیں رہا نا، وہ بھی تو نواز شریف کے حق میں جاری ہے نا چیزیں. وحید یوسف صاحب جو ہیں وہ تو اپنی نوکری کا انٹرویو دے رہے ہیں، وہ چاہ رہے ہیں کہ ان کو امریکہ میں سفیر بنا دیا جائے. اچھا اس لیے آج کل ان کی باتوں کو اس تناظر میں دیکھا جائے. میں وجاج صاحب میں پھر باجوہ صاحب باجوہ میرا مطلب ہے آپ یار نہیں وہ دیکھو باجوہ دے اج کل میں سوال ہی پوچھنا نہیں باجوہ دے اج کل جڑے نا آرڈر ذرا کمزور ہوئے سمرو صاحب الائنمنٹ کی بات کر رہے تھے، اس دن ہم ویسے آف ریکارڈ بھی یہ بات کر رہے تھے کہ مریم صاحبہ نے جو ہدف ہے یا ٹارگٹ ہے پورا وہ فیض صاحب کو رکھا ہے. انہوں نے سو ٹو اسپیک NRO دیا ہے اس دفعہ باجوہ صاحب کو. یہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے بارے میں انہوں نے بات کی ہے، انہوں نے کہا فرد واحد. جب فرد واحد آپ کہہ دیتے ہیں، اس میں پہلے ان کے والد صاحب کہتے رہے نواب باقاعدہ. سر وہ جس سینس کے اندر NRO کو ہم فگریٹیولی جو ہم NRO کو کہتے ہیں نا، فگریٹیولی ایز اے فگر آف اسپیچ، محاورتاً NRO، اس جس سینس میں عمران خان کہتے ہیں، ورنہ تو وہ NRO نہیں ہے. مطلب معاف کر دینا، جانے دینا. فیض حمید صاحب کو، فیض حمید کو انہوں نے فرد واحد کہا، انہوں نے کہا فرد واحد کا قصور ہے، مسئلہ ہی اس بندے کا ہے. تو کسی اور کا نام کسی اور کو NRO ہو گیا. جی یہ عرض کرنا چاہ رہا ہوں میں. الائنمنٹ کی بات سمرو صاحب نے کی تھی، میں اسی کو ایکسٹریپولیٹ کر رہا ہوں اس بات کی. اچھا میں صرف اس پہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ وہاں پہ انہوں نے جو کہ میاں صاحب نہیں چھوڑتے ہوتے اس دفعہ یہ، اور مریم بی بی کا وہی موقف ہے جو میاں صاحب کا ہوگا یا ہونا چاہیے، تو انہوں نے ایک یہ نام کیوں باہر رکھا ہے؟ تہاڈا خیال ہے کہ باجوہ صاحب لینڈ سیٹ ہے انہوں نے الائنمنٹ کی گل کی تھی، اتنی میرے دماغ میں بتی چلی ہے سر. شہباز شریف صاحب عمران خان نے کہا نا وہی بھیج رہے تھے، بریفنگ یاد ہے کہ جو بھیج رہے تھے، میں تو نہیں بھیج رہا تھا، جو بھیج رہے تھے ان سے پوچھیں. میں دوبارہ آپ کی طرف، ہاں سر میں جو ایک سر بدقسمتی کدوں تک رہنی ہے کہ عمران خان کے خلاف اسی وقت آپ کی جو ہے نا کوئی موو کامیاب ہو سکتی ہے کہ جدوں کوئی خاص حلقے جو ہیں وہ اس کے وہ پیج پھٹ جائے، کوئی شخصیات کہہ رہے ہیں کہ شخصیات ان کے ساتھ نہ کھڑی ہوں. ہاں وہی نا، مطلب لائک دیٹ. جو ہمارے
गुडेरियन, मॉन्टगोमरी और रोमेल हैं, वो किसी न किसी पुरानी किताब से कोई जुमला उठा लिया करते हैं और हमें ऐसे लगता है कि गोया सुभान अल्लाह, विजडम का क्या ख़जाना इस फ़र्क़ आलिया पे उतरता है। तो उन्होंने एक जुमला ये था कि अमेरिकियों के पास घड़ी है और तालिबान के पास वक्त है। वक्त है, हाँ। मुझे नहीं मालूम कि वो जुमला दुरुस्त साबित हुआ या नहीं, क्योंकि भीख तालिबान मांग रहे हैं और कोई दूसरा जो है वो भीख नहीं दे रहा। तो वो कौन सी आज़ादी जिसमें आपको भीख उन्हीं से मांगना पड़े जिन्हें आप, सियासतदान के पास वक्त भी होता है और घड़ी भी होती है, लेकिन वो कड़ी बेच देता भाई उसके भाई वो इसलिए भेज देता है, मैं अब उसका भी जवाब दिए देता हूँ और बेचना भी सस्ती है। मैं अर्ज कर रहा हूँ वो इसलिए बेचता है, वो जो शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने कहा है कि वक्त तो 1400 रुपए की घड़ी में भी देखा जा सकता है, अलबत्ता 14 करोड़ की घड़ी से औकात मालूम। इस वजह से जो है वो, ये मेरा जुमला नहीं है, मैं उनमें से नहीं जो किसी दूसरे की किताब से जुमला उठा के खुद क्रेडिट लेना चाहूँगे। 14 करोड़ की घड़ी 5 करोड़ में बेचने का तुक क्या बनता था? खेती कौमें फरोख्तन व अर्जा फरोख्तन, यहाँ मुल्क सस्ते बेच दिए गए, यहाँ कौम का मुस्तकबिल बेच दी गया, आप घड़ी लेके बैठे हुए हैं। नहीं, देखिए सवाल फिर वही, सवाल वही आपने कहा कि ये बदकिस्मती कब तक चलेगी यार, के मतलब हमें एक बात, जिस इशू के ऊपर प्राइम मिनिस्टर के साथ खड़ा होना चाहिए, हम साढ़े अंदरों इंज करके ना कोई ठंड जी निकल है, काम ठीक हो रहा है। नहीं, प्राइम मिनिस्टर के साथ हम खड़े होते हैं, प्राइम मिनिस्टर भी कभी हमारे साथ खड़े हो ना। हाँ, ये हाँ ठीक है, ये मैं एग्री करता हूँ। हम जिन प्राइम मिनिस्टर्स के साथ खड़े हुए, जब वक्त आता है तो वो हमें लेट डाउन करते बातें हैं। हमारी ये तारीख का जबर है कि हम पिटी हुई या कमज़ोर ताकतों के साथ मज़ीद उस पर उनके बोझ में इजाफा नहीं करते। सियासी तंजीमें कहाँ हैं, सियासी तंजीमकारी कहाँ है, किस सियासी जमात ने अपने कारकुनों को सियासी शऊर दिया है? यह तमाम की तमाम सियासी जमातें, मैं बहुत ही माज़र से अर्ज़ कर रहा हूँ, शख्सियात के गिर्द घूमती। ऐसे ही है, ठीक है ना भाई, जब तक हम इस मुल्क के लोगों को सियासी शऊर इस एतमाद के साथ नहीं देंगे कि सियासी शऊर से जमहूरियत आगे बढ़ती है, डीलों से, जिसको वो हमारा भाई अकबर ने NRO कह दिया, समझौते, कंप्रोमाइज़, इसको साथ मिला लिया, इसको इधर कर दिया, ये कौम के मुस्तकबिल के साथ खिलवाड़ है। इस तरह से जमहूरियत मुस्तहकम नहीं हो सकती। मैं आपसे एक बात अर्ज़ करूँ, अभी यहाँ हमारे मोहतरम बड़े भाई हैं रज़ी, उन्होंने जिक्र किया 2008 का, और ये भी कहा कि 2008 में फ़ौज को उस वक्त कियानी साहब आ चुके थे नवंबर 2007 में, तो उन्होंने कहा था कि हम भाई गैर जानबदार हैं। ये गैर जानबदारी का आना और जाना अगर हमारे अख्तियार में नहीं है तो इसका मतलब ये है कि वो जिसने मार्शला बिठाई थी उसी ने उठाई, ऐसे ही ये जिनेजो साहब वाली जो बात थी। मेरा ये कहना है कि जब तक हम अवामी उभार के साथ, अवाम के अंदर शऊर के साथ इस्तेहकाक के तौर पे जो है वो एक शफाफ इंतखाब इस मुल्क में नहीं कराते, अगर ये किसी की गुड क्या कहते हैं काइंडनेस हो, किसी की मेहरबानी है, खैरात हो, रियायत हो, तो उससे जो वो अख्तियार है वो तो वही रहता है। उस अख्तियार को पाकिस्तान के लोगों के पास वापस आना चाहिए, फिर हमारे मुल्क का बैनुल अक़वामी एहतराम भी होगा। इसलिए होगा कि हमारी मईशत के फैसले दुरुस्त होंगे, तो हम एक पैदावारी मोड में जाएंगे। बिल्कुल सही बात। जो मुल्क जो है वो अपना हर बजट, अपना हर मनसूबा इस उम्मीद पे बना रहा हो कि हमें जो है वो कोई बाहर से कोई दे देगा, हमें कोई बाहर से भीख मिल जाएगी, वो अपने फैसले इंडिपेंडेंटली नहीं कर सकता। जहाँ पे हमारे भाई अकबर बाजवा ने और सोमरो साहब ने बात की और गौहर भाई ने उससे मैं समझता हूँ कि दुरुस्त तौर पे हम यहाँ मिलाई कि हाँ बैनुल अक़वामी कुफ्ते जो है वो हमारे मुल्क में जो है वो ऑपरेट करती हैं। भुट्टो साहब की किताब उठाइए, भुट्टो साहब ने उसमें एक बड़ी अपनी खूबसूरत अंग्रेज़ी में एक बात कही कि ये जो गैर मुल्की ताकतें होती हैं ना, ये जब हमारे मुल्क में नकब लगाती हैं, क्यों लगाती हैं, ज़ाहिर अपने मुफाद में लगाती हैं, तो उनको ज़रूरत पड़ती है मुकामी बकाऊ माल की, मुकामी आड़तियों की। तो पाकिस्तान के लोगों को बजाय इसके कि जैसे हमारे मौलाना फजलुर रहमान साहब जो है ना वो
तीसरे दिन उठ के अमेरिका के खिलाफ एक बयान दे देते हैं। असल में तो अपनी कंस्टिट्यूंसी को कुछ करते हैं ना। जी हाँ। वो कौन से वाली लीक्स थी जिनमें ये कहा गया था कि इन्होंने उनकी स्वीट से कहा कि कभी हमें भी आजमा के विकीलीक्स विकीलीक्स थी ना, जी। अमेरिकन स्वीट से कहा था ना। मौलाना साहब के दिल में जायज़ बात है, ज़रा ख्वाहिश तो है, हूटर को लगा हुआ हो, वज़ीर आज़म हो, पाँ कर दी हैं गड्डियाँ। हाँ, सुभान अल्लाह। और उस वक्त जो है रोज़ विखिरियाँ वो हूटर भी पश्तो में होगा, बल्कि हिंदको में होगा। लेकिन जो मैं आपसे अर्ज करना चाहता हूँ, हम इस बात के खिलाफ हैं कि गैर मुल्की ताकतों को हमारे मुल्क के फैसलों पे लिवरेज हो, लेकिन उसके लिए ज़रूरी है कि हम अपने मुल्क के अंदर एक शफाफ सियासी निज़ाम, जमहूरी निज़ाम कायम करें। इस मुल्क में मुझे आप 10 ग्रेजुएट उठाकर उनसे पूछें कि इस मुल्क के दस्तूर की क्या अहमियत है, अगर वो 4 लाइनें लिख दें, 4 लाइनें पाकिस्तान का ग्रेजुएट पाकिस्तान के दस्तूर की अहमियत, अफादियत बयान करने पे लिख दे, पार्लिमानी निज़ाम के बारे में लिख दे, वफाक के बारे में लिख दे, इख्तलाफ राय के बारे में लिख दे, जिस मुल्क में मुंह उठा के हर बंदा सहाफ़ी को कहता है लफाफा, ये भी मैं काबिल अशात और काबिल इबलाग लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा हूँ। अंधाधुंध ब्लैंकेट गाली दे रहा है। गालियों से पहले का लफ्ज़ है जी, बाकी गालियाँ बाद में। मैं वैसे इसमें बता दूं, आप मेरे उस्ताद रहे हैं, आपने मुझे यूनिवर्सिटी में पढ़ाया है, बावजूद उसके कि हल्का फुल्का आपसे डॉक्टर मेहदी हसन से पता चल गया। मैं छोटी सी बात ये कि ये दस्तूर और वफाक की या आपके दस्तूर की अहमियत क्या है, फील्ड में आने से पहले मास्टर्स करने तक मुझे नहीं था पता। इसलिए हाँ, मैं आपको बता दूं, आपको जितने पाँच मैं 5 बरस पढ़ाता रहा और 5 बरस दाखिले के वो इंटरव्यू में करता था। मैं बच्चों से पूछता था कि बच्चों आप मीडिया क्यों पढ़ना चाहते हैं, जर्नलिज्म क्यों, पता वो क्या कहते थे, सर मीडिया इज पावर। वो मुझे ये पता चला कि ये पावर उन मानों में समझते ही नहीं जो उसकी कोई इखलाकी और इखलाकी ताकत है, वो समझते हैं कि ये थानेदारी है, मतलब कांस्टेबल होना है। गड्डी के पीछे प्रेस लिखा के ते जनाब इशारा तोड़ांगे, गड्डी के पीछे प्रेस लिखा के कौम को डिप्रेस करें। हाँ रजी साहब, मैं जो आपसे पूछना चाह रहा हूँ वो बड़ी सेंसिटिव बात है, वो ये है कि अमेरिका और पाकिस्तान के तनाजुर में आप पाकिस्तान को क्या कहाँ पे देख रहे हैं? अब मैं वो पावर, वो उस तरह की बात नहीं कर रहा जो हम पहले कर रहे थे। खालिस्तान एक आज़ाद स्टेट पाकिस्तान और एक सुपर पावर अमेरिका, इनके दरमियान जो हालात की वो है अप्स डाउन, उतार चढ़ाव, वो कहाँ पे अब आप क्या रेट कर रहे हैं कि मामला ठीक होंगे, ख़राब होंगे, क्या होगा? देखें, इस सेगमेंट से पहले सेंसर बोर्ड से ये तय हुआ था कि मेरे से सेंसिटिव सवाल नहीं पूछे। नहीं, लेकिन बात देखिए कि इस वक्त इशू ये है कि अमेरिका की डिप्टी सेक्रेटरी ऑफ स्टेट जो है, यानी नायब वज़ीर ख़ारजा, वो कहती है कि पाकिस्तान के साथ हमें तवीलुल मुद्दती ताल्लुकात एस्टेब्लिश नहीं करने। हमारे 2-4 इश्यूज हैं जिस पे बातचीत चल रही थी, ठीक है, और उसकी कंटिन्यूशन में ही मैं पाकिस्तान जा रही हूँ। ये नई दिल्ली में उन्होंने स्टेटमेंट दिया। हमारे यहाँ उस दफ्तर खारजा ने जो फुसफुसा सा बयान जारी किया कि नहीं, वो हम जो है ना वो ये करना चाह रहे हैं। मेरा ख्याल ये है कि तारीख़ के तालिब इल्म के तौर पे मैं ये देख रहा हूँ कि जितने लो लेवल पे ताल्लुकात इस वक्त पाकिस्तान और अमेरिका के हैं, शायद गुज़िश्ता 73-74 साल में नहीं रहे। सही, मतलब एक इस तरह का फेज़ आया था जब रशियंस चले गए थे अफ़गानिस्तान से, और उस वक्त एक हुआ था फिर प्रेसलर अमेंडमेंट और इस तरह की हम पे पाबंदियां लगी थी। हमारे F-16 भी उस वक्त अगर आपको याद हो तो रोके गए थे। लेकिन और फिर वो एक फेज़ रहा, लेकिन इतने लो लेवल पे ताल्लुकात हमारे कभी भी नहीं रहे अमेरिकन के साथ। और आपको पता है हाथी के पाँव में सबका पाँव होता है, पूरा नेटो भी उसके साथ खड़ा है। तो मेरा मतलब है, और हमने खुद को चाइना या रशिया की तरफ जाने जोगा भी नहीं छोड़ा, ठीक है, सीपैक के साथ पंगेबाजी करके, और सीपैक जो कि दोनों साइडों के ऊपर एक सीक्रेट डॉक्यूमेंट था, उसे पब्लिक करके हमने ना सिर्फ के कतर को नाराज़ किया और चाइना को नाराज़ किया, बल्कि रूस तो इस खौफ से आगे ही नहीं आ रहा। तो ये जो हमने अपने खुद को बड़ी महारत के साथ और बड़ी डेडिकेशन के साथ खारजा महाज के ऊपर आइसोलेट किया है, और साथ में हम कौम को बता रहे हैं कि हम आइसोलेट नहीं हुए,
یہ پوری دنیا کا آئسولیٹ ہو گئی ہے. پنڈرو کرتا ہے ہم نے یار لیکن ساڈا تے بڑا تجربہ ہے نا 75 آپ سال اندازہ کریں ساڈے جڑا ਸਾਡਾ ਤਜਰਬਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹ ਮਤਲਬ وزارت خارجہ دا ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਫਾਇਦੇ ਦਾ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ. بھائی آپ دیکھیے کہ وہ مطلب کہ اب میں کیا کہوں, دل نہیں کرتا, وہ تیتر والے صاحب جو ہیں وہ یہ ثابت کرنے میں لگے ہوئے ہیں کہ ہم آئسولیٹ نہیں ہوئے, پوری دنیا ہو گئی, دنیا آئسولیٹ ہوگی, ساری دنیا آئسولیٹ ہو گئی, ایک سائڈ پہ کھڑی ہے ساری اور ہم جو اکیلے جیتے گئے ہیں. وہ اکیلے جیت گئے ہیں. ہاں آدھا گلاس بھرا ہوا نظر آ رہا ہے. بھائی خوفناک قسم کی آئسولیشن ہے. ورلڈ IMF کے ساتھ مذاکرات ہیں ہمارے جاری, اور وہ ₹1.94 جس کا ایکچوئل امپیکٹ تقریباً ₹4 آنا ہے فی یونٹ بجلی کی قیمت میں اضافہ چاہتا ہے. اور یہ سارا نزلہ آپ کی جو الیکٹڈ گورنمنٹ ہے اسی پہ گرنا. انہوں نے قیمت بڑھا دی ہے. کیوں سر؟ ہاں یہ بڑھا دی ہے. نہیں ابھی تو مطالبہ چل رہا تھا. نزلہ میں آپ سے سوال پوچھنا چاہ رہا ہوں, اس کا متضاد صرف ایک ہی ہے, وہ یہ کہ جو ہم نے کیا پچھلے خاص طور پہ افغان وار کے بعد, ہم اس کو اپوزٹ کرتے ہیں. ہم اب اس کا نتیجہ مختلف ہوتا نہیں, ہم اس کا اپوزٹ چلنا چاہ رہے ہیں. نہیں, اگر تب چل رہے تھے ہاں تو اب نتیجہ مختلف ہوتا. جی بالکل, میرا خیال ہے کہ اس وقت 2 ایگزامپلز ہیں, ایک ہماری ایگزامپل ہے اور ایک اس وقت ٹرکی کی ایگزامپل ہے. جو ہمارے ساتھ بات چیت کی گئی تھی, اگر یاد دلا پاؤں میں وجاہت صاحب کو, وہی بات ترکی کے ساتھ بھی کی گئی تھی, اور ٹرکی نے صرف ایئر سپیس استعمال کرنے کی اجازت دی تھی, اور اس کے عوض انہوں نے $40 بلین جو تھے وہ وصول کیے تھے, اور بڑی لمیٹڈ انہوں نے رسائی دی تھی. اسی تے سب کچھ ہی دے دیتا سی نا. اس لیے کہ ہمارے ہاں جو صاحب حکمران تھے ان کو 2 کوشچن سے لوکل ویلیڈیشن تو عدالت سے ہم لے لیا کرتے ہیں نا, اللہ کا فضل ہے, ہماری روایت ہے. لیکن جو انٹرنیشنل ویلیڈیشن ہے اور پھر لانجیوٹی, وہ جو 6 برس نکال گئے وہ اسی لانجیوٹی پیرس کنسورشیم نے جو رعایات دی تھی 2002 کے مارچ میں, اس کے بل پہ نکال گئے, جہاں جا کے پاکستان میں عامر, یہ ہماری تاریخ کی بدقسمتی اکبر, پاکستان کے عوام نے کسی عامر کو نہیں نکالا. عامر کی ذاتی خواہشات انسٹیٹیوشن کے لیے بوجھ بن جاتی ہے. ہاں صحیح بات ہے, بالکل ٹھیک بات. وہ جو ہم نے وہ بیچا پاکستان کو اس وقت, آپ 2001 کی بات کر رہے ہیں, سپٹمبر کی بات کر رہے ہیں, میں آپ سے عرض کروں گا 89 میں شیور ناٹزے وزیر خارجہ تھے, تب سوویت یونین موجود تھا. ایڈورڈ شیور ناٹزے جو لیٹر آن پریزیڈنٹ بھی بنے ایک سینٹرل ایشین اسٹیٹ کے. انہوں نے کہا تھا کہ پاکستان کو اب خود کو اس معاملے سے الگ کر لینا چاہیے. 89 واز این ایکولی گڈ موومنٹ. بائی 9/11 تو معاف کیجیے گا, ہماری وہی کیفیت تھی, آج سے تھوڑی سی معمولی سے فرق ہے کہ آج ہم نے پریکٹیکلی طالبان کو تسلیم کر لیا ہوا ہے. ہم ان کے وکیل ہیں اور دنیا سے کہہ رہے ہیں کہ آپ تسلیم کریں. نہیں وہ تو کہہ رہے ہیں, وہ جنرل مبین ایک صاحب. بات نا ڈنگ زیاؤ پنگ کی بھی یاد کر لیں, ان سے ہمارے ڈیلیگیشن ایک ملنے گیا تو انہوں نے آگے سے بڑی محبت سے کہا کہ آپ اپنے فیصلے کبھی خود بھی کر لیا کریں. یار جو ہماری خارجہ پالیسی ہے نا, سوری, وہ اس کا ایک چھوٹا سا مجھے ایک قصہ یاد آ رہا ہے. ایک گاؤں تھا چھوٹا سا, اس گاؤں میں ایک گھر تھا جو گاؤں کی کسی بھی قسم کی ذمہ داری میں نہیں ہوتا تھا, کوئی مر ہو جی ہو سائڈ مطلب, اور فساد الگ سے. وہ جناب پنچایت نے بیٹھ کے ایک دن اس کو کہا کہ یار اس کو تو گاؤں سے نکالو نا. تو گاؤں کے بالکل سامنے ایک زمین تھی, اس کا تو جا کے ادھر کلی شلی ڈال دے, ادھر گاؤں سے نکل جا. اس نے کیا کیا کہ وہ جو سڑک گاؤں کے درمیان سے گزرتی تھی ادھر آ کے کھڑا ہو جاتا, اور جو راہ گزرتا اس کو کہتا میں نے گاؤں والوں کو نکال دیا ہے, میں نے گاؤں والوں کو نکال دیا ہے, میں نے گاؤں والوں کو نکال دیا ہے. وہ ہے کہ میرا گھوڑا ریس میں وہ ہے جس نے سب کو آگے لگایا ہوا ہے. تو اسی طرح ہم نے وہ جو ہم نے دنیا کو آئسولیٹ کر دیا, ہماری خارجہ پالیسی. تسی گل کر رہی کہ بایو صاحب اے ذرا پڑھو نا. بایو صاحب آپ مجھے ایک بات بتائیں کہ ان حالات میں یہ جو سارے ہم ڈسکس کیے ہیں, جو ایک امتیاز تھا اس گورنمنٹ کا, اور پھر یہ جو نوٹیفیکیشن والی بات چلی وہ امتیاز, اور پھر وہ گلہ بھی تھا شہباز شریف صاحب کا کہ جس طرح سپورٹ اداروں کی اس حکومت کو ہے کبھی ہمیں ملی ہوتی تو ہم انی ڈال دیتے. تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ صفا اور یہ ویسے پچھلی اس کی بیٹھک کی آپ کی وہ نشست تھی, لیکن چلے میں اس کا میں ذاتی طور پہ آپ کو بتا دیتا ہوں, میں اس کے بعد آپ کو دکھا بھی دوں گا. بڑا سمپل سا جو بیسکلی وہاں سے اوپر سے آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ وہ جو پچھلے آئے ہیں وہ ایک کور کمانڈر ہیں,
انہوں نے اپنی ذمہ داریاں وہاں تفویض کرنی تھی, انہوں نے اگلی ان کو دینی ہے اور ان سے اگلی بریفنگ لینی ہے. اس کے اندر سارا ٹائم ہے, اتنا بڑا رولا نہیں ہے. اور پھر اگلی نوٹیفیکیشن کی بات یہ جو بٹ صاحب نے بات کی ہے, اس میں وزیر اعظم کا آپ کی بات میں بہت وزن تھا, اس میں کوئی شک نہیں ہے. پریسیڈنٹس جو ہوتے ہیں وہ قانونی بن جاتے ہیں, لیکن سپریم کورٹ کل یہاں پہ ویسے ہی ایک بٹ ایٹ دا سیم ٹائم اگر ٹیکنیکلی ہم لا کی کل یہاں پر ایک بحث ہو رہی تھی اسی ایشو کے اوپر, تو وہ میں نے پچھلا جو ڈی جی آئی ایس آئی تھے فیض حمید صاحب, ان کی اپوائنٹمنٹ کی خبر جو تھی وہ ترجمان حکومت نے آ کے بتایا تھا کہ ہم نے جنرل فیض لیکن میں صاحب کو at the very DGI same سے time لگا دیا. اور اس سے پہلے جتنے بھی ہوئے ہیں ان کے نوٹیفیکیشن پرائم منسٹر ہاؤس سے یا پرائم منسٹر سیکریٹریٹ سے یا گورنمنٹ سے آتے ہیں. Where there is fire, عمران صاحب, where there is fire there can be smoke, if not there is smoke. تو میں آؤٹ رائٹلی بالکل اسے ڈس ایگری نہیں کر رہا, there could be anything, بٹ مین بات میں نے آپ اس میں ایک چیز تو یہ ہے کہ ابھی تک نوٹیفیکیشن کیوں نہیں ہے, چارج کیوں نہیں لے لیا, اس کی تو بیسک ریزن ہے نا, وہ آپ خود بات کر رہے تھے. 22 نومبر ہے کیا, 22 اکتوبر ہے, کیا ڈیٹ ہے, 21 اکتوبر. اور دوسرا وہ جو بٹ صاحب بات کر رہے تھے وہ لیگل پوائنٹ آف ویو. آپ کے خیال میں کوئی پھڈا نہیں ہے ان کے درمیان, ایک پیج قائم ہے, کیم ہو گیا سر, ہو گیا یا تھا؟ سر ہی از اے ویری سیوی پولیٹیشین عمران خان, آئی بلیو, اوکے سیریسلی. ہم اس کو کہتے رہے وہ بیوقوف آدمی ہے, لیکن نہیں اسی کا تو کہنا ہے, ہم نے نہیں کہا, ہم نے تو ایسا نہیں کہا بھائی. 22 کروڑ 30 لاکھ لوگ اب ہیں, اس وقت 21 کروڑ ہوں گے 2018 میں, پتہ نہیں چلا ان کو RTS کیسے بیٹھتا ہے. ایک صوبائی حلقے کے صرف 20 پولنگ اسٹیشن پہ دھند کیسے اترتی ہے. اور جس بات پہ قوم کا اتفاق نہیں ہے, یہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین, اسے جو ہے وہ بلڈوز کیسے کیا جاتا ہے. اور ملیشیا اور ترکی کے ساتھ مل کے BBC کے لیول کا چینل بنانا مذاق نہیں. ایکچولی یہ جو بات کر رہے ہیں نا, یہ جو بات کی نا کہ وہ آپ کہتے رہے جوڈیشل کمیشن بن رہا ہے. اچھا نہیں, جوڈیشل کمیشن بن رہا ہے. یہ جو کہہ رہے ہیں نا عمران خان کو جو لوگ بیوقوف کہتے ہیں وہ کہتے رہے ہیں, لیکن وہ یہ سمجھتے ہیں کہ بڑے ذہین ہے, چلاک ہے. میں یہ بات ٹھیک ہے, بچہ جو ہے نا وہ کیا کہتے ہیں, پنجابی دی مثال ہے ہتھی جمے دند نہیں گڑی ہوندے, تے جنہاں نے جمیا نا وہ ذہین ہے. میرا خیال ہے کہ ذہین ہے کہ اس نے 92 کے بعد دوسرا ورلڈ کپ پاکستان ٹیم کو جیتنے نہیں دیا, اپنا بندوبست کر کے گیا تھا. اور سر کرکٹ سے پوچھ رہے ہیں سر, آگے چلے سر. یہ میں آپ کی بات سے اختلاف نہیں کر رہے. سیاستدان بیسیکلی سیاست بہت اعلیٰ درجے کی ذہانت کا کام ہے, لیکن اگر سیاستدان حمید گل اور ہارون رشید صحافی اور کسی ڈوبیس نیبولس راسپوٹین کو آپ روس کی ہسٹری میں کیسے دیکھیں گے, اس سے جا کے جو ہے وہ اس کو انہیں اپنا اتالیق بنا لے گا, تو وہ سیاستدان کی ذہانت کی توہین ہو جاتی ہے. نہیں, وہ بعض اوقات استعمال بھی کرتا ہے نا سیاستدان, ایم اے کر کے استاد کیا کہ تم بڑا استاد ہے, تو میرا استاد ہے. معاف کیجیے گا, استعمال وہی کرتا ہے جس کے پاس اختیار ہوتا ہے. چلیں, یہ بھی بات ٹھیک ہے آپ کی. تو میرا خیال ہے کہ خاصی ہم نے وہ جو سینسٹیو ایشو تھے اور جو اس طرح کی جو چیزیں تھیں ان پہ سیر حاصل گفتگو کر لی. تو اگلے ہفتے تک کے لیے آپ سے اجازت, انشاءاللہ اگلے ہفتے کو انہی دوستوں کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے. فی الوقت شکریہ.